अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। अगर ये कहानी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो आइए सुनते हैं एक फूल बेचने वाली गरीब लड़की और आशिक जिनजादे की एक खौफनाक कहानी। पंजाब के कसूर के करीब एक पुराना कस्बा है, कोट राधा किशन। ये जगह छोटी छोटी तंग गलियों, पुराने मकानों और मिट्टी के घरों से भरी हुई है। इस गांव के एक टूटे फूटे मकान में माहिरीन अपनी बीमार माँ के साथ रहती थी। उसके वालिद एक हादसे में कई साल पहले फौत हो चुके थे। गुर्बत की वजह से माहिरीन को तालीम छोड़नी पड़ी और वो बचपन से ही गांव में फूल बेचती थी। वो सुबह सवेरे करीबी खेतों और बागीचों से फूल तोड़ती, उन्हें टोकरी में सजाती और गांव के बाजार में जाकर बेचती। कुछ लोग इस पर तरस खाकर ज्यादा दाम दे देते, मगर अक्सर उसे दिन भर की मेहनत के बावजूद बमुश्किल 2 वक्त का खाना ही नसीब होता। कि एक दिन बाजार में एक अजनबी आया। वो लंबा कद, साफ शफाफ लिबास और बहुत नरमी से बात करने वाला नौजवान था। उसने माहिरीन से फूल खरीदे और आम कीमत से 3 गुना ज्यादा अदा कर दिया। माहिरीन ने कहा, भाई जी, ये तो बहुत ज्यादा है, मैं इतने पैसे वापस कर देती हूँ। वो मुस्कुराया, नहीं, ये फूल जितने खूबसूरत हैं, इतनी कीमत भी कुछ नहीं। माहिरीन हैरान रह गई। गांव में सब उसे जानते थे, लेकिन ये चेहरा बिल्कुल नया था। अब वो अजनबी रोज आने लगा, कभी सुबह कभी शाम। हमेशा माहिरीन से ही फूल खरीदता और हमेशा ज्यादा दाम देता। माहिरीन ने एक दिन हिम्मत करके पूछ लिया, आप कहाँ के रहने वाले हैं? वो बोला, मैं यहाँ से कुछ फासले पर रहता हूँ, तुम्हारे फूल बहुत पसंद है। ये सुनकर माहिरीन को अजीब सा इत्मीनान भी हुआ और हैरत भी, क्योंकि गाँव के लोग अक्सर फूल कम दामों में लेने की कोशिश करते थे, मगर ये शख्स हर बार ज्यादा पैसे देता था। आहिस्ता आहिस्ता गांव के लोगों ने नोट किया कि ये अजनबी रोजाना माहिरीन से फूल खरीदता है। औरतें सरगोशियों में कहने लगी, ये लड़की पर कुछ जादू है क्या? ये शख्स रोज आता है और इसी से खरीदता है। माहिरीन शर्मिंदा भी होती और परेशान भी, लेकिन अजनबी का रवैया हमेशा नर्म और शाइस्ता रहता। एक दिन बाजार में बारिश शुरू हो गई। लोग इधर उधर भागने लगे। माहिरीन की टोकरी भीग गई। अचानक वो अजनबी नबूदार हुआ और जैसे ही उसने माहिरीन की टोकरी पर हाथ रखा, फूल फौरन खुश्क और ताज़ा हो गए। माहिरीन ये देखकर दंग रह गई। वो कुछ बोलना चाहती थी, मगर जबान रुक गई। अजनबी ने बस इतना कहा, तुम फिक्र ना करो, तुम्हारे फूल कभी खराब नहीं होंगे। ये पहली बार था कि माहिरीन के दिल में खौफ सा बैठ गया। माहिरीन की माँ कई दिनों से बुखार में जल रही थी। गांव के हकीम ने महंगी दवा लिखी थी, जिसके पैसे माहिरीन के पास न थे। उसी शाम वो अजनबी आया और फूल लेते हुए बोला, तुम परेशान लग रही हो। माहिरीन ने हिचकिचाते हुए कहा, माँ बीमार हैं, दवा के पैसे नहीं हैं। अजनबी ने पर्स से नोट निकाले और आगे बढ़ा दिए, ये ले लो, माँ की दवा के लिए। माहिरीन ने हैरत से देखा, ये इतने ज्यादा हैं? और मुस्कुराकर बोला, माँ का इलाज कीमत से ज्यादा कीमती है। माहिरीन के हाथ कांप गए। वो नोट लेने को तैयार न थी, मगर मजबूरन ले लिए। कुछ दिन बाद माहिरीन की माँ की तबीयत बेहतर हो गई, लेकिन अब अजनबी के बारे में गांव में बातें बढ़ने लगी। एक औरत ने माहिरीन से कहा, बेटी होशियार रहना, ये शख्स आम इंसान नहीं लगता। कभी देखा है गांव में कहाँ रहता है? माहिरीन ने सोचा, वाकई वो कभी नहीं जान पाई कि ये अजनबी कहाँ से आता है और कहाँ जाता है। वो हमेशा अचानक सामने आ जाता था और फिर गायब हो जाता। गांव का एक आदमी जो अक्सर माहिरीन को बुरा भला कहता था और उसके फूल फेंक दिया करता था, एक रात अचानक मुर्दा पाया गया। उसकी लाश खेत के किनारे मिली। अजीब बात यह थी कि उसके जिस्म पर कोई जख्म न था, मगर चेहरे पर खौफ और आंखों में वहशत जमा हुई थी, जैसे उसने कुछ डरावना देखा हो। पूरे गांव में शोर मच गया। लोग कहने लगे, ये उसी अजनबी का काम है जो रोज माहिरीन के पास आता है। माहिरीन के कदमों तले जमीन खिसक गई। अगले दिन जब अजनबी आया तो माहिरीन ने हिम्मत करके पूछा, ये सब क्या हो रहा है? लोग तुम पर शक कर रहे हैं। वो आदमी मर गया है और तुम्हारे आने के बाद सब बदल गया है। तुम कौन हो? अजनबी ने चंद लम्हे खामोशी इख्तियार की, फिर आहिस्ता से बोला, मेरा नाम ज़ारून है और मैं इंसान नहीं हूँ। माहिरीन के हाथ से टोकरी गिर गई। दिल जैसे बंद हो गया। तुम क्या हो? ज़ारून ने गहरी नज़र से देखा, मैं एक
جن زیادہ ہوں، تمہارے قریب آنے کے لیے انسانوں کا روپ اختیار کرتا ہوں، لیکن اب چھپانا مشکل ہے کیونکہ جو تمہیں نقصان پہنچائے گا وہ زندہ نہیں بچے گا۔ ماہرین کانپتے ہوئے پیچھے ہٹی، دل چاہا بھاگ جائے مگر پاؤں زمین سے چپک گئے۔ زارون آہستہ سے بولا، میں تمہیں نقصان نہیں پہنچاؤں گا، تم میری سب سے بڑی چاہت ہو، لیکن جو بھی تمہیں تکلیف دے گا وہ میرا دشمن ہے۔ ماہرین کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، وہ سمجھ گئی کہ یہ رشتہ محبت اور موت کے درمیان پھنسا ہوا ہے۔ زارون کے جن ہونے کے انکشاف کے بعد ماہرین کی زندگی اور مشکل ہو گئی۔ گاؤں کے لوگ پہلے ہی اس پر شک کر رہے تھے، جیسے ہی دوسرے دن گاؤں میں چموگیاں پھیلی، عورتوں نے اس کے دروازے کے سامنے تھوکنا شروع کر دیا۔ کچھ مرد بچے کو ڈراتے ہوئے کہتے، ادھر مت جانا، وہاں جادوگرنی رہتی ہے، جن اس پر عاشق ہے۔ ماہرین دروازے کے پیچھے کھڑی آنسو بہاتی رہتی۔ اس کی ماں بیمار اور کمزور تھی، اسے کچھ پتا نہ چلتا، مگر ماہرین جانتی تھی کہ گاؤں والے اب اسے اکیلا نہیں چھوڑیں گے۔ ایک شام جب بازار سے واپس آ رہی تھی، کچھ اوباش لڑکے اس کا راستہ روک کر ہنسنے لگی۔ اوے جن کی دلہن، ہمیں بھی ذرا دکھا تیری عاشق کو۔ ماہرین ڈر کے مارے کانپنے لگی۔ اسی لمحے ہوا میں عجیب سی ٹھنڈک چھا گئی، لڑکے کے منہ سے کہا نکلتے نکلتے رک گیا۔ اچانک ان کے چہروں پر خوف چھا گیا، جیسے کسی نے گلا دبا دیا ہو۔ وہ زمین پر گر گئے اور ہانپنے لگے۔ ماہرین نے پیچھے دیکھا تو زارون انسان کے روپ میں کھڑا تھا۔ اس نے سخت لہجے میں کہا، اگر آئندہ اسے تنگ کیا تو انجام برا ہوگا۔ وہ لڑکے بھاگتے ہوئے گاؤں سے نکل گئے۔ ماہرین کے دل میں خوف بھی تھا اور عجب سا سکون بھی۔ اب گاؤں میں عجیب و غریب واقعات ہونے لگے۔ رات کے وقت کچھ گھروں کے دروازے خود بخود کھل جاتے، بعض لوگوں کے مویشی اچانک بیمار پڑنے لگے، گاؤں کے کنویں سے پانی کھینچتے وقت عجیب سی بدبو آتی۔ لوگوں نے کہنا شروع کیا، یہ سب اسی جن کی وجہ سے ہے جو ماہرین پر عاشق ہے، جب تک اسے گاؤں سے نہ نکالا جائے یہ نحوست ختم نہیں ہوگی۔ ایک رات ماہرین کی ماں نے آہستہ سے کہا، بیٹی، لوگ جو کچھ کہہ رہے ہیں کیا سچ ہے؟ کیا واقعی کوئی جن تمہارے ساتھ ہے؟ ماہرین کے پاس جواب نہ تھا، اس نے بس اتنا کہا، ماں، وہ مجھے نقصان نہیں پہنچاتا بلکہ میری مدد کرتا ہے۔ ماں نے آہ بھری، مدد کرنے والے ہمیشہ انسان ہی نہیں ہوتے، لیکن بیٹی، جن کبھی اپنا نہیں ہوتا۔ یہ الفاظ ماہرین کے دل پر بوجھ بن گئے۔ ایک رات زارون نے ماہرین کو سنجیدہ لہجے میں کہا، تمہیں کچھ بتانا ضروری ہے۔ میرے قبیلے کو ہمارے تعلق کا پتہ چل گیا ہے، وہ مجھے روکنے کی کوشش کریں گے، تمہارے لیے خطرہ بڑھ جائے گا۔ ماہرین نے کانپتے ہوئے کہا، تو پھر مجھ سے دور ہو جاؤ۔ زارون کی آنکھوں میں آگ بھڑک اٹھی، تم سے دوری میری موت ہے، میں نے اپنی دنیا کے قواعد روک دیے ہیں، اب اگر سزا ملی تو مجھے ملے گی، تمہیں نہیں۔ لیکن ماہرین جانتی تھی کہ یہ سچ نہیں، اس کے وجود پر بھی خطرہ منڈلا رہا تھا۔ کچھ دن بعد گاؤں کے امام صاحب، جو ماہرین کو برا بھلا کہتے تھے اور گاؤں والوں کو اکساتے تھے، اچانک نماز کے دوران محراب میں گر پڑے۔ جب لوگوں نے انہیں اٹھایا تو ان کی آنکھیں پتھرا چکی تھیں، زبان سیاہ ہو گئی تھی اور جسم ٹھنڈا تھا۔ لوگوں نے دہاڑ مار کر کہا، یہ سب اسی جن کا کام ہے، ماہرین منحوس ہے، اس کو گاؤں سے نکالو۔ اب ماہرین کا جینا دوبھر ہو گیا۔ اگلے دن گاؤں کے چودھری نے مجمع بلایا، سب کے سامنے کہا، ہمیں اپنی زمین اور بچوں کو بچانا ہے، یہ لڑکی اور اس پر عاشق جن دونوں ہمارے لیے مصیبت ہیں، یا تو یہ گاؤں چھوڑے یا ہم اسے ختم کر دیں گے۔ ماہرین روتی ہوئی گھر بھاگ آئی۔ زارون اس رات آیا اور بولا، میں نے کہا تھا دنیا ہمیں قبول نہیں کرے گی، لیکن تم فکر نہ کرو، کوئی تمہیں ہاتھ نہیں لگا سکتا۔ چند دن بعد رات کو کچھ لوگ ماہرین کے گھر میں آگ لگانے آئے۔ جیسے ہی انہوں نے لکڑیاں رکھی اور آگ جلائی، اچانک ہوا کا زبردست جھونکا آیا اور شعلے الٹے ہو کر انہی لوگوں کے کپڑوں میں لگ گئے۔ وہ چیختے ہوئے بھاگے۔ پورا گاؤں دہل گیا، سب نے کہہ دیا، یہ جن کی حفاظت ہے، ہم اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ اب زارون اور کھل کر ماہرین سے بات کرنے لگا۔ وہ کہتا، میں تمہیں اپنی دنیا میں لے جاؤں گا، وہاں تمہیں کوئی نہ ستائے گا۔ ماہرین ڈر کر بولی، میں انسان ہوں، تمہاری دنیا میں کیسے جی سکوں گی؟ زارون کی آواز میں شدت تھی، تمہیں میرا ہونا پڑے گا، چاہے یہ دنیا مانے یا نہ مانے۔
एक रात जब महरीन खिड़की के पास बैठी थी, अचानक पूरे गांव में शोर मच गया। लोग लाठियां लेकर उसके घर की तरफ आ रहे थे। वो चिल्ला रहे थे, आज इस जिन की दुल्हन को खत्म कर दो, ये हमारे लिए नहुसत है। महरीन की माँ चीखने लगी। महरीन बेबस होकर जमीन पर गिर पड़ी। उसी लम्हे ज़ारून नमूदार हुआ। उसका चेहरा सुर्ख आंखों से दहक रहा था। वो चीख कर बोला, अगर किसी ने उसे हाथ लगाया तो ये गांव जमीन के बराबर हो जाएगा। हवा में आग के शोले लपकने लगे, दरख्त जड़ों से हिलने लगे और लोग खौफ के मारे पीछे हट गए। उस रात के बाद कोई महरीन के करीब ना गया, मगर गांव वालों ने उसके घर को अलग थलग कर दिया। कोई खरीदने नहीं आता, कोई बात नहीं करता। महरीन की माँ बीमारी में तड़पती रही और महरीन रोज रात को ज़ारून से मिलती रही, लेकिन वो जानती थी कि उसका ये रिश्ता ना दुनिया कबूल करेगी ना आखिरत। ज़ारून अब भी कहता था, तुम मेरी हो, हमेशा मेरी रहोगी। मगर महरीन के दिल में एक ही सवाल था, क्या इंसान और जिनज़ादा कभी एक हो सकते हैं?